अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ रेहान नसीर और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हकीकत जानो। दोस्तों, एक अंदाजे के मुताबिक दुनिया में इस वक्त तकरीबन 10,000 से ज़्यादा मज़ाहिब मौजूद हैं और अगर इन मज़ाहिब का तहकीकी जायज़ा लें तो हर मज़ाहिब या ज़्यादा बड़े मज़ाहिब में एक ही खुदा का तसव्वुर मौजूद है, जबकि कुछ मज़ाहिब के मुताबिक इस दुनिया का तख्लीक होना या इंसान का पैदा होना या इस रुए ज़मीन पर जो भी कुछ हो रहा है इसमें किसी खुदा का कोई हाथ नहीं, नाउज़ुबिल्ला, बल्कि ये एक नेचुरल प्रोसेस है। और कुछ तो इंसान के बार बार पैदा होने के तसव्वुर को भी मानते हैं, जैसे कि हिंदू मत में पुनर्जन्म का तसव्वुर मौजूद है। लेकिन अगर इन मज़ाहिब की किताबों को पढ़ा जाए तो ऐसा कुछ भी इन मज़ाहिब की किताबों में नहीं लिखा गया। इस्लाम एक ऐसा मज़हब है जिसमें अल्लाह एक है, यानी सुपर पावर सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की ज़ात है का तसव्वुर मौजूद है, जिसने इस पूरी कायनात को बनाया जो अज़ल से है और अबद तक है, और दुनिया और कायनात का निज़ाम सब इसके मातहत है। दोस्तों, इन सब खुदाई तसव्वुरात में से सही तसव्वुर कौन सा है, इसको जानने के लिए मुख्तलिफ ज़मानों की मुनासबत से इस तसव्वुर को नापा जाता है। मिसाल के तौर पर जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मिस्र में नबी बनाकर भेजा, तब मिस्र में जादू अपने अरूज पर था। इसके मुकाबले में अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम को मोजज़ात अता किए, जिसके आगे ये सब जादू बेअसर हो गया और जादूगर भी ये जान गए कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास जादू नहीं बल्कि कोई खुदाई मोजज़ा है, और इसी खुदाई हकीकत को मानकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर ईमान ले आए। और जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का दौर आया तो तब मोजज़ात का वक्त था और अल्लाह ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को ऐसे मोजज़ात दिए जो किसी नबी को अता नहीं किए गए, यानी मुर्दा शख्स को जिंदा करना, मट्टी के परिंदे बनाकर उसमें फूंक मारकर जिंदा परिंदे बनाकर उड़ा देना, बीमारों को शफायाब करना, और ऐसे ही बहुत सारे मोजज़ात हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को अता किए गए। और फिर जब नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी बनाकर भेजा गया तो उस वक्त अरब में शेर व शायरी का अरूज था और अरब शेर व शायरी को बहुत पसंद करते और त्योहारों में बड़े बड़े शायर अपना कलाम पेश करते और खूब दाद और पैसा वसूल करते थे। और फिर जब कुरान पाक नाजिल हुआ, जिसको अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ऐसी शायरी के रब के साथ नाजिल किया कि अरब के शायरों ने अपने कलाम फाड़ डाले, और कुरान मजीद में शायरी की रब्त का अगर अंदाज़ा लगाने के लिए सूरह अर-रहमान को ही अगर सुन लिया जाए तो ये इंसान पर सहर तारी करने के लिए काफ़ी है। अरब के शायरों ने कुरान मजीद का कलाम सुनकर अल-ऐलान कहा कि ऐसा कलाम न हमने कभी सुना और ना ही किसी को लिखते देखा। और अगर आज के दौर की बात की जाए तो कुरान और अल्लाह के मौजूद होने को साबित करने के लिए तहकीक के इसी म्यार पर जाना होगा जिस म्यार पर आज साइंस खड़ी है, जिसमें साइंस सबसे पहले सवाल ये करती है कि अल्लाह कौन है और इस वक्त कहाँ पर है। जैसे कुरान में लिखा है कि अल्लाह अर्श पर है, तो सवाल आता है कि अर्श पे कहाँ और कैसे। क्या अल्लाह कोई इंसानों की तरह जसामत रखता है? इतनी बड़ी कायनात को उसने तख्लीक कैसे किया? नाज़रीन ग्रामी, साइंस के इन्हीं सवालात के जवाबात आज की वीडियो में हम जानने की कोशिश करेंगे, लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल हकीकत जानो को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराह करम सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और साथ ही साथ बेल के निशान को भी दबा दीजिए ताकि ऐसी ही हकीकत से भरी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों, अल्लाह सुब्हानहू व तआला कुरान पाक में इरशाद फरमाते हैं, उसी ने इस कायनात को तख्लीक किया और वही इस कायनात को चलाने वाला है। और कुरान पाक में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अपनी सिफ़ात और खूबियों का जिक्र भी बार बार किया कि जैसे वो रहमान है, वो रहीम है, सबका मालिक है और सबका राज़िक है। कुरान और हदीस में कहीं भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला के फ़िज़िकल वजूद का कोई तस्करा नहीं किया गया, लेकिन इतना ज़रूर बताया गया कि वो अर्श पर मौजूद है, लेकिन वो अर्श कैसा है और कहाँ है इसके बारे में भी कहीं कुछ मौजूद नहीं। दोस्तों, जहाँ तक इंसान के शऊर की बात है तो वो दुनिया में पैदा होने से लेकर जवान और बूढ़ा होने तक एक क्रिएशन प्रोसेस को देखता है,
لہٰذا اس کے لیے یہ سمجھنا کہ ایسی ذات جو کبھی پیدا نہیں ہوئی، نہ وہ کسی سے جنا گیا اور نہ ہی اس نے کسی کو جنا، نہ اس کو کبھی موت آئے گی اور نہ ہی اس کی کوئی جسامت ہے، وہ ازل سے ہے اور ابد تک ہے، تو انسان کا شعور اس بات کو سمجھنے سے قاصر ہو جاتا ہے۔ ناظرین، حدیث مبارکہ میں ایسی سوچنے سے بھی منع کیا گیا ہے، کیونکہ شیطان انسان کو اسی سوال میں الجھا کر ورگلاتا ہے، اور پھر جو لوگ شیطان کے بہکاوے میں آتے ہیں تو وہ دنیا میں اللہ کے وجود سے انکاری ہو جاتے ہیں، نعوذ باللہ۔ لہٰذا یہ سوال کہ انسان کو اللہ نے پیدا کیا تو پھر اللہ کو کس نے پیدا کیا، تو اس سوال پر شیطان کے شر سے اللہ کی پناہ کی دعا کرنا چاہیے، کیونکہ یہ سوال ایک شیطانی چال سے زیادہ کچھ نہیں کہ انسان کو اللہ نے پیدا کیا تو اللہ کو کس نے پیدا کیا، اور اس کے پیدا کرنے والے کو کس نے پیدا کیا۔ نعوذ باللہ، پھر یہ سوال کبھی رکنے والا نہیں، اور شیطان اپنے مقصد میں کامیاب ہو کر انسان کے دل میں وسوسہ ڈالنے میں کامیاب ہو جائے گا۔ ناظرین گرامی، حق سچ اسی بات کو تسلیم کرنا ہے کہ اس ذات کو کسی نے نہ پیدا کیا اور نہ ہی اس کو کبھی موت آنی ہے، وہ ازل سے ابد تک ہے، اور اسلام میں اللہ کا تصور یہی ہے۔ اب اس خدائی تصور کو سائنس کے ذریعے بھی ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ سائنس کے مطابق یہ دنیا ایک بہت بڑے دھماکے کی صورت وجود میں آئی، جس کو بگ بینگ تھیوری بھی کہا جاتا ہے، اور اس سے کائنات میں وقت کے نظام کا بھی آغاز ہو گیا، کیونکہ تب ہی دن اور رات تشکیل دیے گئے، اور اس بگ بینگ سے پہلے وقت کا تصور موجود نہیں تھا۔ دوستو، اگر انسان کے لیے وقت کا تصور نہ ہو تو انسان کریشن پروسیس اور وقت کے ساتھ رونما ہونے والی تبدیلیوں کا کبھی بھی مشاہدہ ہی نہ کر پاتا، اور وقت کے نہ ہونے سے ہر چیز پر کسی تبدیلی کا کوئی اثر نہ ہوتا۔ اگر آپ وقت کے بغیر زندگی کو سوچنے کی کوشش بھی کریں گے تو آپ کا دماغ کسی نتیجے پر آنے سے قاصر ہی رہے گا، چاہے تو اس کو آزما کر دیکھ لیجئے، کیونکہ یہ انسان کی عقل اور سوچ سے باہر کا تصور ہے جس کے بارے میں وہ تصور بھی نہیں کر سکتا، لیکن پھر بھی اس کی موجودگی تو ہے، اور وہی موجودگی ہی اصل میں اللہ کی ذات ہے، اور اللہ کا عرش اس کائنات سے باہر ہے جہاں وقت کا تصور نہیں۔ لہٰذا اس لیے دنیا کے میدان میں رب العزت کے عرش کو جانچنا کسی بے وقوفی سے زیادہ کچھ نہیں، کیونکہ اللہ کے عرش کو آپ ٹائم زون میں لپٹی دنیا میں رہتے ہوئے کبھی ماپ نہیں سکتے، اور یہی اصل میں خدا کے تصور کی بنیادی دلیل ہے۔ اور یہ سوال بھی پھر بے معنی ہے کہ اللہ کی ذات کب سے موجود ہے اور بگ بینگ سے پہلے وہ کیا کر رہا تھا، تو اللہ کی ذات اس بات پر پابند نہیں کہ انسانوں کو کسی قسم کا جواب دے، کیونکہ انسان مخلوق ہے اور وہ خالق، اور کسی مخلوق کا خالق کسی کو جواب دہ نہیں ہوتا۔ اور اگر انسان یہ سوال اللہ سے کرتا ہے تو حقیقت میں وہ اپنی حدود کو پھلانگ رہا ہوتا ہے، اور حدود کو پھلانگنا صرف اور صرف شیطان کی صفت ہے، اور ایسا کر کے انسان شیطان کی صفت کو اپنا کر گمراہ ہو جاتا ہے، اور اس کا مقدر شیطان کے ساتھ ہی جہنم ہے اور کچھ نہیں۔ امید کرتا ہوں دوستو آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کر دیجیے گا، اور جاتے جاتے چینل کو سبسکرائب کر کے ہماری حوصلہ افزائی بھی کر دیجیے۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔